बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम अक्सर सुनते पढ़ते देखते हैं, किसी के वाल बंद हो गए, किसी की आर्टरीज बंद हो गई हैं। जब खानों के अंदर गरम तरीन खाने, मुर्गे, चरगे, मछली, कबाब, टिक्का ये खाया जाएगा और बाद में पेट भरकर आइसक्रीम खाई जाएगी, बोतलें पी जाएंगी, तो गर्म चीज़ को जब ठंडा किया जाएगा तो उसका तो रिएक्शन तो होना ही होना है। बहरहाल ये बीमारियां हमारी अपनी पैदा करता हैं, लेकिन उसके बाद अगर कोई अक्ल वाला आदमी, कोई तमीज़ वाली बात, कोई इल्म वाली बात, कोई तजुर्बे वाली बात, कोई मुशाहिदे वाली बात किसी के सामने रखे तो कोई आदमी उसको सीरियस लेने के लिए तैयार ही नहीं होता। बस महंगे से महंगे टेस्ट हो जाएं, महंगा डॉक्टर होगा, महंगा इलाज होगा, और फिर होता क्या है, आपकी जब दिल के लिए स्टेंट डाले जाएंगे। स्टेंट है क्या? अमेरिका के अंदर $3 का एक स्टेंट आपको मिलता है। 325 रुपये का या 28 या 30 रुपये का होगा। पाकिस्तान के अंदर आकर 2 लाख, 4 लाख, 5 लाख, 7 लाख रुपये का, और फिर बड़ी खुशी के साथ, जिसके हालात भी साजगार नहीं है, उसके पास रुपया पैसा भी कोई नहीं, वो जहाँ से मर्जी करेगा ले लेगा, लेकिन उसने इलाज करवाना है। और अगर किसी को कहा जाए कि भाई 1000 आदमी ये दवाई बना रहे हैं, 1000 आदमी ये इस्तेमाल किया, लेकिन आदमी भी वो इसको सीरियस ही नहीं लेता, इसके लिए तैयार ही नहीं होता। बहरहाल आज मैं आपके सामने ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि अल्लाह खुदारा अपनी जानब पे, अपनी औलाद पे जो वो तरस का, घर के अंदर ये चीज़, खुसूसन वो हजरात जो 40 साल की उम्र से बढ़ गए हैं और जो कोल्ड ड्रिंक के बगैर जब वो खाना ही नहीं खा सकते, उनका खाना ही हजम नहीं होता, तो उनको एक न एक दिन तकलीफ़ तो आनी ही आनी है। तो उसके लिए घरों के अंदर आपने देखा होगा बेशुमार इश्तिहार लगे हुए हैं, बेशुमार एडवर्टाइज भी की जा रही है, और 1500, 1800, 2000, 2200, 2500 रुपये तक वो बोतल दे रहे हैं। लेकिन उसके अंदर है क्या? उसके अंदर ये है कि आप लीमन होता है, लेमन जो है, लीमू जिसे कहते हैं लेमन, ये ले लें, 1 किलो ले लें, 1 किलो लहसुन ले लें, 1 किलो अदरक ले लें, 1 किलो प्याज ले लें। इन सबको बराबर सराबर में पानी निकाल लें, और अगर कोई आदमी इसको ताकत के अंदर बढ़ाना चाहता है तो इन चीज़ों के अंदर क्या वो इंजीर को भिगो के रख दे, उसको बाद में ग्राइंडर कर ले। जब ये चीज़ें तैयार हो जाएं तो देसी सिरका, हाँ पाकिस्तान के अंदर मिलता है, एक तो वाइट सिरका होता है ना, अल्लाह ने जो ज़मीन बनाई है उस ज़मीन पे सफ़ेद सिरका जो है वो कोई चीज़ नहीं है, वो तो केमिकल है। ये जो ब्रायलर है, जब नया नया आया था, इसके अंदर जो बदबू और स्मेल होती थी, वो तो हमें खाते खाते अब टेस्ट बन गया, मज़ा आना शुरू हो गया, वरना पहले इसके अंदर बदबू होती थी। उस बदबू को ज़ायल करने के लिए वो सिरका जो वो ईजाद किया गया था, उससे जो गोश्त को धोया जाता था, लोगों को उसका जायका, उसका टेस्ट जो वो अच्छा लगा,
اور انہوں نے اسی کو سرکہ سمجھ لیا. وہ سرکہ نہیں ہوتا. وائٹ سرکے کے نام کی کوئی چیز دنیا کے اندر موجود نہیں ہے. تو یہ جو دیسی سرکہ ہے جس کا بھی ملے، جس دواخانے، جس کارخانے، جس آدمی کا بنا ہوا ہو، لیکن ہو خالص، وہ بھی برابر وزن ڈال کے چولہے پہ رکھ لو. جب آپ دیکھو گے کہ تھوڑا سا گاڑھا ہو گیا، اس کو اتار لو. اتارنے کے بعد چوتھائی حصہ، یعنی اگر یہ پانی ایک حصہ لیمن کا ہے اور ایک حصہ ادرک کا اور ایک حصہ پیاز کا ہے، ایک حصہ لہسن کا ہے، تو اس میں پاؤ ہلدی اور پاؤ یہ دھنیا خشک والا پیسا ہوا یہ ڈال کے، جب وہ پانی چولہے سے آپ اتارو گے ٹھنڈا ہو جائے گا. ٹھنڈا ہونے کے بعد یہ چیزیں اس میں ڈال لیں، اور اس کے بعد شہد ڈال کے 2-3 دن تک وہ آپ اسے دھوپ کے اندر رکھ لو. اتنا مزیدار قسم کا، ٹیسٹی قسم کا، یہ کھانے کے بعد آپ کو قبض کبھی نہیں ہوگی. دل کی تکلیف تو دور ہو جائے گی، گیس نہیں ہوگا، باڈی کے اندر سے دردیں ختم ہو جائیں گی. کیا اچھا ہو کہ 2 چمچ یہ گلاس پانی کے اندر ڈال کے صبح نہار منہ پیا جائے. اسی طرح رات کو سوتے وقت اللہ پاک آپ کو دل کی تکلیف سے محفوظ رکھیں گے. اور اگر کسی کو زیادہ تکلیف ہو گئی ہے تو بازار کے اندر جوائر مورا عید و چاول کھلا دو. عام جو بازار کے اندر آپ کو مل رہا ہے خمیرہ مروارید، جس دواخانے کا مرضی ہو، لیکن 100 گرام کے اندر 1 تولہ سچے موتی، جن کو مروارید کہا جاتا ہے، وہ باریک پیس لو. باریک پیس کے اس کے اندر ڈال لو. 1 چمچ آپ کی باڈی کے اندر جائے گا تو آپ اٹھ کے بیٹھ جاؤ گے. اور اگر آپ یہ تکلیف بھی گوارا نہیں کرتے تو صبح کے وقت آپ جو ہے وہ اللہ کا وظیفہ کریں، زور زور سے جب وہ سانس کو اندر کھینچیں اور اس کے بعد باہر نکالیں، اور پھر آپ کے ہاتھ کے اندر اللہ جل جلالہ و امن والوں نے یہ چھوٹی انگلی کے نیچے یہ جو جگہ ہے، یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہ جگہ، اس کو 10 منٹ دبا لو. اور پھر یہ انگوٹھا، یوں کہہ لیں کہ یہ ہماری جو وہ مکمل باڈی ہے. یہ ہمارا سر ہے، یہ ہماری آنکھیں، یہ ہمارے کان ہیں، یہ ہمارا منہ ہے، یہ ناک ہے، یہ گردن ہے. تو اس کو جہاں نیچے آ کے بالکل نیچے، یہاں لکیر ختم ہونے سے اوپر، یہ آپ جب دباؤ گے نا، یہاں آپ کو دباتے دباتے کہیں نہ کہیں آپ کو درد محسوس ہوگا. اور میں نے تو بے شمار مریضوں کو ایسے دیکھا ہے کہ جو دل کی تکلیف کی وجہ سے گر کر بے ہوش ہو گئے تھے، وہ ہاسپٹل جا رہے تھے، یہاں سے پکڑا، یہاں سے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر، سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر، زور سے دبایا. 1-2 منٹ کے اندر جب وہ مریض جو بے ہوش پڑا تھا وہ اٹھ کر بیٹھ جاتا ہے. 100%، 100%. یہ علاج ہے، یہاں زور سے دباؤ. اور اگر کسی کو تکلیف نہیں بھی ہے، صبح کو 10 منٹ یہاں لگا لو، اس جگہ پہ. یہ تلاش کرو گے درد محسوس ہوگی. یہ تلاش کرو گے آپ کو یہ لکیر کے بالکل اوپر کر کے یہاں 10 منٹ جائے نا، آپ اس کی ورزش کر لو. اس کے بعد چہل قدمی کرو، ہلکی پھلکی تھوڑی سی ورزش کر لیا کرو. کھانا تو طرح طرح کا ہے، لیکن کام کرنے کے لیے اور بھاگ دوڑ کے لیے، ورزش کے لیے، سیر کے لیے ہلکی پھلکی ورزش کر لو، چہل قدمی کر لو. تو پھر اتنی زیادہ ضرورت نہیں پڑے گی کہ آپ جو ہے وہ مکان بھی بیچ دیتے ہو، کاروبار بھی جو ہے ختم ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد جا کے علاج ہوتا ہے. کیا ہے؟ دل کا علاج کروا رہے. یہ کون سا طریقہ ہے؟ آپ کم از کم، ہم آپ کے سامنے ڈیمانڈ یہ بھی آج سے کئی سال پہلے یہ موجود ہے. کل بھی
माजून कल्बी के नाम पे और इस नाम पे जो है ना वो बेशुमार लोग बना भी रहे हैं और बनाएं। ये तो हर आदमी को घर के अंदर बनानी चाहिए। ये जो चीज़ें मैंने बतलाई हैं, अदरक, लहसुन, प्याज, लीमू, उसके अंदर शहद और उसके अंदर सिरका, ये कौन सी मुश्किल बात है। तो ये मैं 1200 रुपये की देता हूँ, लोग 2000 रुपये की, 1800 रुपये की, 2200 रुपये की, 2500 रुपये की, और फिर वो अच्छा कर रहे हैं। जिस आदमी को कहा वो कह रहा है कि मेरे पास वक्त ही कोई नहीं, टाइम ही कोई नहीं। जो आदमी वक्त निकालेगा, टाइम निकालेगा, तो उसको तो जो कीमत मांगेगा वो देनी पड़ेगी। और अगर इतना भी नहीं कर सकते तो कम अज़ कम एक कहवा अपने जहन के अंदर रख लें। वो कहवा क्या है? कलवंजी है, अजवाइन है, गुलाब के फूल हैं, अनार का छिलका है, ये 4 चीज़ें। और उसके अंदर जाना ये सौंफ डाल लें, ये कहवा बना लें। अजवाइन या कलवंजी, अजवाइन, गुलाब के फूल, अनार का छिलका, इसका आप कहवा बना लें। और अगर इसके अंदर आप अनार दाना डाल लेंगे तो सिर्फ 12 से 15 दिन तक इंशाअल्लाह लजीज आपकी शरीयाने जो बंद हैं, वाल्व जो बंद हैं, उसके अंदर कुछ ना कुछ फ़र्क महसूस हो जाएगा और आप चलने फिरने, भागने और खाने और पीने के काबिल हो जाएंगे। 40-50 साल के बाद आपको जो है वो भूख नहीं लगेगी, आपके असाब जवाब दे जाएंगे, आपको गैस तंग करेगी। क्या अच्छा हो कि अपने घर के अंदर ही ये चीज़ें बना ली जाएँ, कौन सा मुश्किल है। एक दफ़ा बना लो, 6 महीने के लिए काफ़ी है। तो आपसे गुजारिश ये है कि ये चीज़ें इस्तेमाल करें, अपने दोस्तों को इस्तेमाल करवाएं। और अगर किसी आदमी को ये इस्तेमाल करने के बाद आराम आ गया तो मेरी हौसला अफजाई के लिए सब्सक्राइब भी करें, शेयर भी करें। और अगर ये नहीं भी करते तो अपनी दुआओं के अंदर मुझे याद रखें, मुझे अपनी दुआओं के अंदर ज़रूर याद रखें। अल्लाह जल्ला जलालो व अम्मन वालो आपको सेहत कामला आजला अता फरमाए। हकीम इलियास को इजाज़त दे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।